नहमदहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि स्मिन अलीम मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अपने देखने और सुनने वालों को रिज़वान असग़र और मुस्लिम मसीही मुकालमा की टीम की तरफ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। गुज़िश्ता दिनों एक डिबेट देखने का इत्तफ़ाक़ हुआ जिसमें पादरी सैमसन जॉन साहिब सदाक़त कुरान पर एतराज़ उठाते हुए कुछ सवालात पेश कर रहे थे, जिसमें से एक सवाल उन्होंने ये पेश किया कि कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ये बात कहते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला तमाम गुनाहों को बख्श देंगे लेकिन वो शिर्क को नहीं बख्शेंगे। लेकिन फिर मज़ीद कुछ हवाला जात देकर वो ये बात बताने की या साबित करने की कोशिश कर रहे थे कि एक तरफ तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहता है कि वो शिर्क को नहीं बख्शेगा, लेकिन दूसरी तरफ उसने बनी इसराइल में गौसाला परस्ती करने वाले सोने का बछड़ा बनाकर पूजने वालों को बख्श दिया। तो इसका मतलब है कि वो शिर्क भी माफ़ कर सकता है। तो ये कुरान मजीद में चूँकि तज़ाद है और इस लिहाज से कुरान जो है वो अल्लाह की इल्हामी किताब नहीं है। आइए पहले सुनते हैं कि उन्होंने एतराज़ जो है वो किन अल्फाज में किया, फिर हम उनकी जो इल्मी खयानत है, जहाँ जो उन्होंने यहाँ पर एक इल्मी खयानत की है, वो आपको बताएंगे। अच्छा, बछड़ा बनाने वालों को जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माना में जिन्होंने बछड़ा बनाया था, सूरा नंबर 2 की 52 और 4 की 153 में लिखा हुआ है कि अल्लाह ने उनको माफ़ कर दिया था। ठीक है, लेकिन सूरा नंबर 7 की 152 में देखेंगे तो वहाँ पे लिखा हुआ है कि नहीं जी, अल्लाह ने उनको माफ़ नहीं किया था। जी, जैसा कि आपने मुलाहिज़ा किया कि पादरी सैमसन जॉन साहिब कैसे झूठ बोलकर खुदा का जलाल ज़ाहिर कर रहे हैं। पादरी साहब सूरह बकरा की आयत नंबर 52 का हवाला देते हुए और सूरह निसा की आयत नंबर 153 का हवाला देते हुए कहते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहता है कि मैंने उन गौसाला परस्ती करने वालों को बख्श दिया। और फिर कहते हैं कि सूरह अहराफ में दूसरी जगह पर लिखा हुआ है 152 नंबर आयत में कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उनको दुनिया व आखिरत दोनों में ज़लील कर दिया और उनको ज़िल्लत से हमकनार किया, दो चार किया। तो ये तज़ाद है। तो यहाँ पर एक बहुत बड़ी फैलसी क्रिएट करने की कोशिश की है पादरी साहिब ने और एक बहुत बड़ा झूठ बोला है पादरी साहिब ने। कैसे, अभी आपके सामने बयान किए देते हैं। सूरह बकरा की आयत नंबर 52 टा 54 तक अगर पढ़ें तो सारी कहानी वाज़ेह हो जाती है कि कैसे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पहाड़ से वापस आए, उन्होंने अपनी कौम को शिर्क करते हुए देखा तो उन्होंने उस सोने के बछड़े को तोड़ दिया और तोड़कर पानी में बहा दिया। उसके बाद उन्होंने लोगों से कहा कि अगर तुम चाहते हो कि भाई अल्लाह तुम्हें बख्श दे या अल्लाह तुम्हारी तौबा कबूल करे तो तुम एक दूसरे को कत्ल कर दो। आयत नंबर 54 में ये बात लिखी हुई है। चूँकि मूसा अलैहिस्सलाम की कौम में भी इस दौरान दो ग्रोह बन गए थे, एक वो जो बछड़े की पूजा कर रहे थे और एक वो जो बछड़े की पूजा नहीं कर रहे थे। तो उनको हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने यह हुक्म दिया कि आप उन लोगों को कत्ल कर दें जिन्होंने बछड़े की पूजा की थी, और उन्होंने ऐसे ही किया। और जिन लोगों ने बछड़े की पूजा नहीं की थी उन्होंने अल्लाह से ये तौबा की कि चूंकि हमने तो बछड़े की पूजा नहीं की लेकिन हमने करने वालों को रोका भी नहीं, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बनी इसराइल के इस गुनाह को बख्श दिया कि वो रुजू कर गए, उन्होंने माफ़ी मांग ली अपने शिर्क से। या जिन लोगों कुछ जो कत्ल हुए और जो बाकी मांदा बच गए वो अपने गुनाह पर शर्मिंदा हुए, उन्होंने रुजू लाया और अल्लाह ने उनकी तौबा कबूल कर ली। इस वाक़े को खरूज के बाब 32 में भी लिखा गया है और खरूज के बाब 32 में भी यह वाक़या मौजूद है कि मूसा अलैहिस्सलाम ने कौम को कहा कि तुम एक दूसरे को कत्ल कर दो, और बनी लावी जो लावी हज़रत हारून की नस्ल में से लोग थे जिन्होंने बछड़े की पूजा नहीं की थी, उन्होंने उन लोगों को कत्ल किया जिन्होंने बछड़े की पूजा की थी। तो फिर जब मूसा अलैहिस्सलाम ने देखा कि ये तो बहुत ज़्यादा लोग कत्ल हो गए हैं, तो वो पहाड़ पर गए और उन्होंने कहा कि या खुदा, या तो तू उनको बख्श दे
یا پھر میرا اس کتاب میں سے نام ہی خارج کر دے۔ تو خدا نے کیا کہا؟ میں صرف ان کا نام خارج کروں گا جنہوں نے مجھے ترک کیا ہے، میں صرف ان کا نام خارج کروں گا۔ یہی بات سورہ اعراف کی آیت نمبر 152 میں لکھی ہوئی ہے کہ جن لوگوں نے گسالہ پرستی کی تھی میں ان پر دنیا و آخرت میں ذلت متعین کر دوں گا، ان کو ذلت سے دوچار کروں گا۔ تو دنیا کا عذاب تو انہوں نے چکھا کہ اپنے رشتہ داروں کے ہاتھوں قتل ہو گئے، لیکن آخرت میں بھی اس کا ان کو عذاب ملے گا۔ لیکن اگر وہ آیت نمبر 153 پڑھتے تو شاید پادری صاحب کی مطلب برائی نہ ہوتی اور ان کا جھوٹ پکڑا جاتا۔ سورہ اعراف کی آیت نمبر 153 میں یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ جن لوگوں نے توبہ کی اور رجوع لایا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کی توبہ کو قبول کیا اور ان کو بخش دیا۔ بے شک اللہ بخشنے والا ہے، رحمت کرنے والا ہے۔ اگر وہ یہ بات پڑھ لیتے تو ان کی یہ جو ساری کریشن جو انہوں نے فیلسی کریٹ کرنے کی کوشش کی ہے، جو ایک افسانہ نگاری کرنے کی کوشش کی ہے، اس میں پانی پھر جاتا۔ اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو یہ بات کہی ہے کہ اللہ شرک کو نہیں معاف کرے گا، وہ آخرت کی بات کی ہے، وہ آفٹر لائف کی بات کی ہے کہ جب آخرت کے دن، یوم حساب کے دن اگر کوئی شخص اس حال میں مرا کہ وہ شرک کرتا ہوا مرا تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کے گناہ کو اس دن نہیں بخشے گا، چاہے وہ اس ٹائم کہے کہ میں ایمان لے یا مجھے بخش دے یا کچھ بھی کہے، تو اللہ اس کے گناہ کو نہیں بخشے گا۔ لیکن اگر اس دنیا میں بھی کوئی شخص توبہ کرتا ہے اور اپنے گناہ سے رجوع لاتا ہے، سورہ اعراف کی 153 نمبر آیت آپ کے سامنے ہے کہ رجوع لاتا ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کے گناہ کو بخش دیتا ہے، اسے معاف کر دیتا ہے، چاہے وہ اپنی پہلے زندگی میں شرک کر رہا تھا اور اب وہ ایمان لے آتا ہے۔ جیسے کہ پادری صاحب خود مشرک ہیں، تثلیث اور تثلیث فی التوحید کا عقیدہ رکھتے ہیں، ایک خدا کے اندر 3 شخصیات کو مانتے ہیں اور 3 خدا مانتے ہیں۔ اگر آج وہ اس کفریہ عقیدے سے توبہ کر کے ایک اللہ کی وحدانیت پر یقین لے آئیں، ایک اللہ کی طرف رجوع لے آئیں، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کے اس شرک کو معاف کر دے گا۔ لیکن اگر وہ اسی شرک پر مر گئے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ قیامت والے دن ان کے شرک کو قطعی معاف نہیں کرے گا۔ تو اس میں ڈفرنس ہے۔ جیسے کہ یسایہ کے باب 55 کی آیت نمبر 7 میں بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہتا ہے کہ جب شریر اپنے گناہ کو ترک کر کے اس کی طرف رجوع کرتا ہے تو وہ اس کے گناہوں کو بخش دیتا ہے، بے شک وہ بخشنے والا ہے، مہربان ہے، رحمت کرنے والا ہے۔ یہی بات اللہ سبحانہ و تعالیٰ قرآن میں کہتا ہے۔ تو اس میں کہیں پہ بھی کوئی تضاد نہیں ہے۔ جن لوگوں نے گسالہ پرستی کی تھی، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان لوگوں کے ہاتھوں جنہوں نے نہیں کی تھی ان کو قتل کروا دیا، اور پھر باقی ماندہ جو لوگ بچے تھے ان کی توبہ کو انہوں نے اور رجوع کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قبول کرتے ہوئے بخش دیا، کیونکہ وہ بھی زندہ تھے، اس دنیا میں موجود تھے۔ لیکن اگر اسی شرک کے اوپر وہ مر جاتے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ شرک کو کبھی معاف نہ کرتا۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ پادری صاحب کے اس جھوٹ کا جو حقیقت تھی وہ لوگوں کے سامنے آ چکی ہوگی۔ مجھے اجازت دیجیے، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔